बुलेटिन का आगाज अहम खबर के साथ। वजीर आजम की ज़ेर सदारत पीटीआई की सियासी कमेटी का इजलास आज होने जा रहा है। इजलास में तहरीक अदम एतमाद के हवाले से बात की जाएगी। इजलास शुरू हो चुका है और मुल्क की पल पल बदलती सियासी सूरत हाल के हवाले से भी बातचीत की जाएगी। अहम खबर है, तहरीक इंसाफ की सियासी कमेटी आज फिर सर जोड़ कर बैठी है और वज़ीर आज़म इमरान खान आज के इस अहम इजलास की सदारत कर रहे हैं। परवेज़ इलाही को वज़ीर आला पंजाब नामज़द करने के फैसले पर वज़ीर आज़म एतमाद मिलेंगे आज के शुरका को और तहरीक अदम एतमाद और पल पल बदलती सूरत हाल पर तबादला ख्याल होगा। कल चूँकि जो मुस्लिम लीग काफ है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की अहम इत्तेहादी इस हुकूमत की, वो हिमायत का ऐलान कर चुकी है और जो बाकी इत्तेहादी हैं उनको किस तरह से राम करना है, किस तरह से मनाना है, आज के अहम इजलास में आज की इस अहम बैठक में ये फैसला किया जाएगा। गो एमक्यूएम से मुतादिद मुलाकातें हो चुकी हैं और अब मजीद भी मुलाकातें होने जा रही है। इसके साथ साथ ये भी बता देते हैं आपको कि एमक्यूएम के तर्जुमान की जानिब से कल अहम बयान सामने आया तो वो कहते थे कि जल्द ही फैसला कर लेंगे कि हमने किस तरफ जाना है। दूसरी जानिब अपोजिशन की बात की जाए तो अपोजिशन भी इस सरतोड़ कोशिशों में मसरूफ़ है कि जो हुकूमत की इत्तेहादी हैं उनको अपनी तरफ कर लिया जाए और नंबर गेम जो है वो पूरे कर लिए जाएँ। अभी इजलास जारी है और तफसीलात जान लेते हैं। हमारे नुमाइंदे उमर जट हमारे साथ मौजूद है। उमर, बताइएगा। जी, ये वज़ीर आज़म इमरान खान की ज़ेर सदारत सियासी कमेटी का इजलास अभी कुछ लम्हात कबल शुरू हुआ है, जिसमें पार्टी की सीनियर क़यादत और वफाकी वज़रा शरीक हैं। तहरीक अदम एतमाद और सियासी सूरत हाल पर गौर किया जा रहा है इस इजलास में और वज़ीर आज़म को जो इत्तेहादियों के साथ राब्ते हुए हैं उनमें जो पेशरफ सामने आई है उस पर ब्रीफिंग दी जाएगी। इसमें जिस तरह से काफ लीग के साथ जो मुज़ाकरात हुए, जो बातचीत हुई हुकूमती वफ्द की, उसके बाद काफ लीग का वफ्द वज़ीर आज़म इमरान खान से बनी गाला में उन्होंने मुलाकात की, जिसके बाद बाकायदा अनाउंसमेंट की गई कि उनको वज़ीर आला पंजाब नामज़द किया गया। और अब एमक्यूएम के साथ भी गुज़श्ता रात हुकूमती ज़राए का ये दावा है कि बड़ी एक मस्बत मुलाकात हुई है उनके साथ और उनके जो मुतालबात हैं वो हमने सुने हैं और वज़ीर आज़म इमरान खान तक पहुँचाए हैं। और आज उसी मुलाकात के पेश नज़र जो पार्टी की क़यादत है वो वज़ीर आज़म की ज़ेर सदारत इजलास में डिस्कशन करेगी और उन मुतालबात के हवाले से फिर एमक्यूएम को वाज़ेह पैगाम दिया जाएगा, जिसके बाद एमक्यूएम की भी मुलाकात आज मुतवक्के है वज़ीर आज़म इमरान खान से। ये हुकूमती ज़राए का दावा है। इसके साथ साथ जो दीगर अमूर हैं सियासी, उन पर भी आज के इजलास में बात की जाएगी। वज़ीर आज़म इमरान खान अपनी जो लीडरशिप है उन्हें वज़ीर आला पंजाब की परवेज़ इलाही को देने के हवाले से जो मामलात हैं उन पर एतमाद में लेंगे और अरकान कौमी असम्बली के साथ भी वज़ीर आज़म इमरान खान मुलाकात करेंगे और साथ ही जो दीगर इत्तेहादी जमातें हैं उनके साथ लाहे अमल क्या होगा, हिकमत अमली क्या अपनाई जाएगी और जो मुनहरिफ अरकान हैं उनमें से कितने लोग पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ वापस राब्ते कर चुके हैं, उन पर भी आज के इस इजलास में ब्रीफिंग दी जाएगी। जी अच्छा उमर, हमने कल देखा कि इससे पहले भी मुलाकातों के कुछ दौर हुए काफ लीग के साथ, हुकूमत के सुबह हुकूमती वज़रा गए, फिर शाम को अहम मुलाकात हुई। जिस तरह आपने कहा कि ज़राए बता रहे हैं कि एमक्यूएम का वफ़द जो है आज वज़ीर आज़म से मुलाकात करेगा, तो ये भी तवक्को रखी जा सकती है कि आज की जब वज़ीर आज़म से मुलाकात होगी तो फिर अहम ऐलान भी मुतवक्के होगा। जी बिल्कुल, एमक्यूएम के साथ जो हुकूमत ने रात मुतालबा उनके साथ मुलाकात की है उसमें पेशरफ जो सामने आई है उसमें शाह महमूद कुरैशी और असद उमर से जो बात हुई उनका यही कहना था कि बड़ी फ्रूटफुल ये मुलाकात थी और इसमें उम्मीद है कि अब एमक्यूएम भी हुकूमत के साथ हुकूमत के इत्तेहाद का हिस्सा बनेगी। लेकिन इसमें जिस तरह से अभी एमक्यूएम की जानिब से जो बयान सामने आया है उसमें जाहिर बात है उनकी अपोजिशन के साथ भी गुज़श्ता रात एक नशिस्त हुई और हुकूमत के साथ भी हुई, तो अभी बाल जो है वो एमक्यूएम के कोर्ट में ही है और फैसला एमक्यूएम ने करना है और सबकी नजरें एमक्यूएम की जानिब लगी हुई हैं, हुकूमत की भी अपोजिशन की भी, क्योंकि उनके 7 वोट हैं और बड़ी अहमियत के हामिल बन चुके हैं वो 7 वोट और उन पर हुकूमत भी अपनी कोशिश कर रही है, अपोजिशन भी अपनी कोशिश कर रही है, उनको जो ऑफर्स दी जा सकती हैं वो दोनों तरफ से दी जा रही हैं। लेकिन अब एमक्यूएम इस पर क्या फैसला करती है वो आज सामने आ जाएगा। अभी वो फिलहाल मजीद मुशावरत और मजीद वक्त लेने पर नजर आ रहे हैं एमक्यूएम, लेकिन हुकूमत ये कह रही है कि आज उनकी वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ मुलाकात मुतवक्के है। जैसे ही आज का ये सियासी कमेटी का इजलास होगा उसके बाद एक बार फिर एमक्यूएम के साथ रब्ता किया जाएगा और उसके बाद एमक्यूएम जो है वो वज़ीर आज़म इमरान खान के साथ मुलाकात करेगी। ताहम हमें इस बात को देखना होगा कि अब एमक्यूएम अपना वक्त लेकर वो क्या फैसला करती है, उनका फैसला बड़ा पाकिस्तान की सियासत में अहमियत का हामिल होगा। हुकूमत जो सियासी कमेटी का इजलास कर रही है उसमें
جس میں انہی تمام امور پر ڈسکشنز بھی کی جا رہی ہیں، تمام جو آپشنز ہیں ان کو زیر غور لایا جا رہا ہے۔ قومی اسمبلی کے سیشن کے حوالے سے اور ووٹنگ کے دن کے حوالے سے جو معاملات ہیں ان کو بھی آج کے اس اجلاس میں سامنے رکھا جائے گا، اور کیونکہ فائنل سٹیجز ہیں تھرسڈے کو پھر اس کے اوپر بحث بھی ہوگی، اور پھر ووٹنگ کا ڈے کون سا مختص کیا جائے گا، کیونکہ 7 ڈیز منڈے تک بنتے ہیں، جو اگلا پیر آئے گا تب تک 7 بالکل ڈیز ٹھیک بنتے ہے، ہیں۔ آپ نے تفصیلاً اپڈیٹ کیا، شکریہ آپ کا۔ اور وزیر اعظم کی جانب سے چونکہ پرویز الہی کو نیا وزیر اعلیٰ پنجاب نامزد کیا ہے، ایسے میں جو علیم خان گروپ ہے اس کی جانب سے بھی آج فیصلہ کیا جائے گا، مشاورت کی جائے گی کہ حمایت کرنی ہے یا نہیں، اور چودھری پرویز الہی کی حمایت کرنی ہے یا نہیں فیصلہ علیم خان کی جانب سے کیا جائے گا۔ علیم خان ساتھیوں کے ساتھ مشاورت کے بعد آئندہ کے لائحہ عمل کا فیصلہ بھی کریں گے۔ اسی پر بات کریں گے، نمائندہ دنیا نیوز لیاقت انصاری ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی لیاقت انصاری، بتائیے گا کیا فیصلہ متوقع ہے علیم خان گروپ کی جانب سے؟ آج بالکل کل عمران خان کی جانب سے چودھری پرویز الہی کو وزیر اعلیٰ کے لیے امیدوار نامزد کیے جانے کے بعد اب پنجاب کی سیاسی صورتحال میں ترین گروپ اور علیم خان گروپ جو ہے وہ خاصا جو ہے وہ اہمیت اختیار کر گیا، اور یہی وجہ ہے کہ آج دونوں گروپس نے اپنے الگ الگ اجلاس بلائے ہیں۔ ترین گروپ کا بھی غیر رسمی آج مشاورت ہو رہی ہے، اور علیم خان نے بھی اپنے ساتھیوں کو آج مشاورت کے لیے جو ہے وہ بلایا ہے۔ بنیادی طور پر یہ دونوں گروپ فیصلہ کریں گے کہ علیم خان بھی یہ جائزہ لے گا اور ترین گروپ بھی کہ جو پرویز الہی کو نامزد کیا گیا ہے وزیر اعلیٰ کے لیے اس میں حمایت کرنی ہے، یا پھر ترین گروپ اور علیم خان گروپ اپنی الگ سے کوئی پالیسی جو ہے وہ وضع کرے گا۔ تو دونوں جماعتیں دونوں گروپس جو ہیں وہ بنیادی طور پر تحریک انصاف کے ہی ہیں، اور اگر پرویز الہی کی ان کو حمایت حاصل ہو جاتی ہے تو پھر ان کی جو وزارت اعلیٰ کا الیکشن ہے وہ محفوظ ہاتھوں میں آ جائے گا۔ لیکن ابھی یہ بات طے کرنا باقی ہے کہ کیوں ترین گروپ کا جو مائنس عثمان بزدار مطالبہ ہے وہ تسلیم کیا جا چکا ہے، اور علیم خان بھی یہی چاہتے تھے، ان کو بھی عثمان بزدار سے جو ہے وہ پیش آیا تھے تو ان کا بھی مطالبہ جو ہے وہ در حقیقت تسلیم ہو چکا ہے، کیونکہ جب گورنر سنگھ عمران اسماعیل ان سے ملاقات کرنے کے لیے آئے تھے تو انہوں نے بھی وزیر اعلیٰ پنجاب کی تبدیلی کا مطالبہ ان کے سامنے رکھا تھا۔ تو ترین گروپ ہو یا علیم خان گروپ ہو، ان دونوں کے مطالبات اس حد تک تسلیم ہو چکے ہیں کہ ان کے مطالبے پر جو ہے وہ وزیر اعلیٰ کو ہٹا دیا گیا ہے۔ ترین گروپ نے 2 مطالبات آج تک کیے ہیں، ایک شہزاد اکبر کو ہٹانے کا مطالبہ کیا تھا تو ان کو مشیر احتساب کے عہدے سے ہٹا دیا گیا تھا، اور ایک وزیر اعلیٰ کو۔ اب یہ گروپ آج مشاورت کرے گا، اور لگتا ہے کہ اگلے 24 سے 48 گھنٹے میں یہ گروپ اپنی کسی حتمی پالیسی پر پہنچے گے۔ جی ٹھیک ہے لیاقت، آپ کا شکریہ، آپ نے اپڈیٹ کیا۔ تو ناظرین، آپ کو بتاتے چلیں کہ وزیر اعظم کی جانب سے وزیر اعلیٰ پنجاب کے لیے چودھری پرویز الہی کو باقاعدہ طور پر نامزد کرنے کا یہ معاملہ ہے۔ علیم خان گروپ بھی متحرک ہے اور چودھری پرویز الہی کے حوالے سے آج مشاورت ہونے جا رہی ہے۔ مشاورت کے بعد فیصلہ علیم خان کریں گے۔ نون لیگ رہنما شاہد خاقان عباسی نے کہا ہے کہ تحریک عدم اعتماد کامیاب ہوگی اور معاملات بہتری کی جانب جائیں گے۔ یہ بھی کہا کہ سرپرائز اپوزیشن کو نہیں بزدار کو ملا ہے۔ ان کی جانب سے تنقید بھی کی گئی ہے۔ انہوں نے کہا کہ عمران خان کے دن بہت تھوڑے ہی رہ گئے ہیں، اور جو سرپرائز کی بات حکومت کر رہی تھی سرپرائز اپوزیشن کو نہیں ملا، بلکہ یہ سرپرائز جو ہے عثمان بزدار کو دیا گیا ہے۔ انہوں نے کیا کہا ہے آپ کو سنواتے ہیں۔ جس کو چند دن پہلے کہا کرتے تھے کہ یہ پنجاب کا بہترین وزیر اعلیٰ ہے، اس سے بہتر کوئی کام نہیں کرتا، اس کو منٹوں کے اندر چند ووٹ حاصل کرنے کے لیے قربان ہو گئے۔ عمران خان صاحب نے پچھلے کم از کم 4 سال جو ہونے لگے ہیں ہر معاملے پر یو ٹرن لیا ہے۔ یہ عمران خان صاحب کے کام ہے یہاں پر، اور سرپرائز جو ہے وہ بزدار صاحب کو ملا ہے، جو انہوں نے کہا تھا میں سرپرائز دوں گا۔ ابھی آپ کو بتاتے چلیں کہ سیاسی صورتحال کے تناظر میں خاندانی اختلافات کی جو خبریں سامنے آ رہی ہیں وہ تمام خبریں بے بنیاد ہیں، ایسا کہا گیا چودھری شجاعت کی جانب سے۔ انہوں نے کہا کہ حقائق کو مسخ کر کے پیش کرنا انتہائی غیر مناسب ہے۔ خاندان اور جماعت ایک ہی پیج پر ہیں، تمام سیاسی فیصلے میری مشاورت اور رضامندی سے ہی ہوتے ہیں۔ جو لوگ سیاسی فائدہ اٹھانا چاہتے ہیں انہیں بڑی مایوسی ہوگی۔ چودھری شجاعت حسین کی جانب سے یہ بیان دیا گیا ہے۔ چودھری شجاعت حسین کی جانب سے تمام افواہوں کی تردید کر دی گئی ہے۔ ان کا کہنا ہے کہ خاندان اور جماعت ایک پیج پر ہیں اور پروپیگنڈا کرنے والوں کو مایوسی ہوگی۔ چودھری شجاعت کا یہ بیان سامنے آیا ہے۔ سیاسی صورتحال کے تناظر میں خاندانی اختلافات کی خبریں
انہوں نے بے بنیاد قرار دے دی ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ حقائق کو مسخ کر کے پیش کرنا انتہائی غیر مناسب ہے، اور یہ بھی کہا کہ خاندان اور جماعت ایک ہی پیج پر ہیں اور تمام سیاسی فیصلے میری مشاورت اور رضامندی سے ہوتے ہیں، اور جو لوگ پروپیگنڈا کرتے ہیں ان کو مایوسی ہوگی۔ اہم بیان سامنے آیا ہے چوہدری شجاعت حسین کا۔ وہ کہتے ہیں کہ سیاسی صورتحال کے تناظر میں خاندانی اختلافات کی خبریں سامنے آ رہی ہیں یا سامنے لائی جا رہی ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایسی تمام خبریں بے بنیاد ہیں۔ خوددار نہیں خود غرض ہو تم، اس قوم پر بھاری قرض ہو تم۔ شہباز شریف نے پی ڈی ایم کے جلسے سے خطاب کیا اور ان کی جانب سے مشورہ دیا گیا وزیر اعظم کو کہ نواز شریف سے خودداری سیکھ لیں۔ یہ بھی کہا گیا کہ اس وزیر اعظم نے عوام پر بوجھ ڈالا ہے اور اس بوجھ کو ہم بحر ہند میں ڈبو دیں گے۔ عمران نیازی جو مدینہ کی بات کرتا ہے، اس نے پاکستان کی قوم کو کنگال کر دیا، یہاں پر بھاشن دیا خودداری کا، اور کہا کہ میری حکومت کو گرانے کے لیے بیرونی سازشیں ہو رہی ہیں۔ کیا مہنگائی جو ہے یہ بین الاقوامی سازش کا نتیجہ ہے؟ کیا غربت جو ہے یہ بین الاقوامی سازش کا نتیجہ ہے؟ کیا اس ملک کے اندر ایک بیمار ماں کی علاج نہ ہونا کیا یہ بین الاقوامی سازش کا نتیجہ ہے؟ کیا آج غریب لوگوں کی جو جیبیں خالی کی گئی ہیں کیا یہ بین الاقوامی سازش کا نتیجہ ہے؟ اگر نتیجہ نہیں ہے بین الاقوامی سازش کا تو پھر یہ عمران نیازی کی نااہلی، یہ کرپشن اور بدترین بددیانتی کا نتیجہ ہے۔ خودداری سیکھنی ہے عمران نیازی تو نواز شریف سے سیکھو۔ تمہاری طرح ایبسلوٹلی ناٹ کا نعرہ نہیں لگایا اور ڈرامہ نہیں کیا۔ نواز شریف نے انکساری کے ساتھ امریکہ کے صدر کو کہا کہ مجھے پیسے نہیں چاہیے، مجھے اپنی قوم کی عزت چاہیے، پاکستان کا وقار چاہیے۔ ہندوستان کے 5 دھماکوں کے نتیجے میں 6 دھماکے کیے۔ اسے کہتے ہیں خودداری۔ تمہاری خودداری نہیں بلکہ ڈرامہ بازی ہے۔ اس کے لیے میں یہی کہوں گا، خوددار نہیں خود غرض ہو تم، خوددار نہیں خود غرض ہو تم۔ اس قوم پر بھاری قرض ہو تم، اور اس قرض کو ہمیں اٹھا کر بحر ہند میں ڈبونا ہوگا اور پاکستان کو اس کے ہاتھوں سے بچانا ہوگا۔ مولانا فضل الرحمان نے لانگ مارچ ختم کرنے کا اعلان کر دیا۔ گفتگو میں کہا حکومت کے خاتمے کا وقت قریب آ چکا ہے، عمران خان بڑے بے آبرو ہو کر کوچے سے نکلیں گے۔ 50 لاکھ گھر دینے کے بجائے گرا دیے گئے، 1 کروڑ نوکریوں کی بجائے لاکھوں لوگوں کو بے روزگار کر دیا گیا۔ یہ بھی کہا کہ وزیر اعظم فورن فنڈنگ کیس میں پھنس چکے ہیں۔ ججز عمران خان کے بیان کا نوٹس لیں، عمران خان اور اس کے وفاداروں کے نام ECL میں ڈالے جائیں۔ وہ اسلام آباد میں جلسے سے مخاطب تھے۔ اب اس حکومت کے خاتمے کا وقت قریب آ چکا ہے، اور ایسی نالائق، ناجائز اور نااہل حکمرانی کا ایسا خاتمہ کیا جائے گا کہ دوبارہ ایسی حکمرانی پاکستان پر مسلط کرنے کی کوئی جرت بھی نہیں کر سکے گا۔ قومی اسمبلی میں اس نااہل کے خلاف باضابطہ طور پر عدم اعتماد کی تحریک پیش ہو چکی ہے، اور انشاءاللہ بڑا بے آبرو ہو کر تیرے کوچی سے نکلے گا۔ یہ کسی کو گھر دے سکیں گے؟ ایسے حکمران گھر گراتے ہیں، بناتے نہیں۔ ان کے دور میں 50 لاکھ گھر تو کیا ملے، 50 لاکھ گھر منہدم کر دیے گئے تجاوزات کے نام پر۔ 1 کروڑ نوکریوں کی بات کی گئی، 50 لاکھ ملازمین کو نوکریوں سے نکال دیا گیا۔ آج پھر بونگی ماری ہے، کہتا ہے میاں نواز شریف اربوں روپے بھیج کر ججوں کو خریدنے کی کوشش کر رہا ہے۔ آپ مجھے بتائیں کہ کیا آج کی اس کی یہ بات پاکستان کی عدلیہ اور اس وقت جو بینچ اس مقدمے کی سماعت کر رہا ہے اس کو مشکوک نہیں بنا رہا؟
वेलकम बैक। ब्रेक के बाद बात करेंगे मौजूदा सियासी सूरत हाल के बाद सियासी राबतों में तेजी आई है। हुकूमती टीम का तरीन ग्रुप से राबता वजीर दफा परवेज खटक और वजीर इत्तलात फवाद चौधरी का ऑन चौधरी से फ़ोन पर राबता। चौधरी परवेज इलाही और मोनिस इलाही से भी ऑन चौधरी का 24 घंटे में ये दूसरा राबता है। हुकूमती टीम ने तरीन ग्रुप को हुकूमती फैसलों को सपोर्ट करने की दरख्वास्त की है। आपके मुतालबात तस्लीम हो चुके, आप पार्टी इक़दामात की हिमायत करें, ये कहा गया परवेज खट्टक की जानिब से। मजीद क्या राब्ते में बात हुई जान लेते हैं। लियाकत अंसारी हमारे साथ मौजूद हैं। लियाकत अंसारी, बताइएगा, ये 24 घंटों में दूसरा राब्ता हुआ है, क्या गुफ्तगू हुई? देखिए, आज जो है वो वफाकी हुकूमत के दो नुमाइंदे जिनमें परवेज खट्टक वज़ीर दफा और वज़ीर इत्तलात फवाद चौधरी ने तरीन ग्रुप के ऑन चौधरी से राब्ता किया और उनसे कहा कि चूंकि तरीन ग्रुप के तमाम मुतालबात को तस्लीम कर लिया गया है, माइनस उस्मान बुज़दार का मुतालबा भी तस्लीम हो चुका है, इसलिए अब तरीन ग्रुप जो है वो हुकूमती इक़दामात की सपोर्ट करे और खुलकर जो है वो हुकूमत के जो साथ खड़ा हो। इस जो है परवेज खट्टक का कहना था कि उस्मान बुज़दार को हटाया जा चुका है। तरीन ग्रुप को जो है वो हुकूमत साजी में अहम वजारतें दी जा सकती हैं और उनके दीगर तहफ़्फ़ुज़ात को भी हंगामी बुनियादों पर दूर किया जा रहा है। इसलिए अब आप एक तो पंजाब में जो वज़ीर आला के लिए जो पवेलाई को नामजद किया है उसकी हमायत की जाए और दूसरा वफाक और पंजाब में जो हुकूमती इक़दामात है उनको मुकम्मल तौर पर सपोर्ट करें। दूसरी जानब ऑन चौधरी का जो है वो 24 घंटे में दूसरा राब्ता जो है वो परवेज इलाही से हुआ है, जिसमें उनको लियाकत अंसारी हमारे साथ मौजूद थे और पुराने दोस्तों को मनाने की कोशिशें की जा रही हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत की जानिब से। खबर आपको देंगे, एमकेएम पाकिस्तान की हुकूमत और अपोजिशन से बातचीत मुकम्मल। एमकेएम पाकिस्तान अगले 36 घंटों में अपना फैसला कर लेगी, ये कहा गया अमीनुल हक की जानिब से। अपोजिशन से बल्दियाती निज़ाम के ड्राफ्ट में मजीद तब्दीली चाहते हैं। हुकूमती वफ़ से तरक्याती फंड्स की फौरी फराहमी का मुतालबा किया गया है। लापता कारकुनान की बाजियाबी और बंद दफातर को खोलने का भी मुतालबा किया गया है अमीनुल हक की जानिब से। मोहम्मद अशद से मजीद बात करते हैं। अशद, बताइएगा, एमकेएम के मुतालबात तो सामने आ गए हैं, क्या मंजूर हो सकते हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ हुकूमत की जानिब से? जी देखें, गुज़िश्ता रोज पार्लियामेंट लॉजेस में एमक्यूएम की रहनुमाओं से जो है वो मुलाकात हुई है। सबसे पहले हुकूमती वफ़द की एक तवील मुलाकात हुई, फिर उसके बाद अपोजिशन जमातों की जो है वो पार्लियामेंट लॉजेस में ही एमक्यूएम के रहनुमाओं से जो है वो मुलाकात हुई है, जिससे तवील मुलाकात हुई। इसके बाद अमीनुल हक जो कि वफाकी वज़ीर है, उनका ये कहना है कि एमक्यूएम पाकिस्तान अगले 36 घंटों में अपना फैसला कर लेगी कि आया कि वो अदम एतमाद के मामले पर अपोजिशन के साथ हैं या फिर वो हुकूमत का साथ देंगे। अमीनुल हक का मजीद ये भी कहना है कि मुत्तहदा अपोजिशन की जानिब से बल्दियाती निज़ाम के हवाले से जो पेश करदा मुआहदे का ड्राफ्ट में मजीद जो है वो तब्दीली चाहते हैं। गुज़िश्ता रोज जब मुलाकात हुई उसमें बल्दियाती मुआहदे के हवाले से ड्राफ्ट भी जो था वो पेश किया गया अपोजिशन जमातों की जानिब से, जिसमें एमक्यूएम ने कुछ एतराज़ात उठाए और उसमें कुछ तब्दीली के जो थे उसमें उन्होंने जो है वो कहा गया कि उसमें कुछ तब्दीली जो है वो चाहते हैं। इसी तरीके से हुकूमत ने भी कोई के सामने भी जो है एमक्यूएम की जानिब से कोई नया मुतालबा जो है वो नहीं रखा गया है। अमीनुल हक का मजीद ये भी कहना है कि हुकूमती वफ़द से जो है वो तरक्याती फंड्स की फौरी फराहमी, लापता कारकुनान की बाजियाबी और बंद दफातर खोलने का मुतालबा किया है। ये वो मुतालबात थे जब एमक्यूएम पीटीआई के साथ जब इत्तेहादी हुई थी तो उस वक्त भी ये मुतालबात जो थे एमक्यूएम की जानिब से रखे गए थे, जिसपे एमक्यूएम के ताहाल तहफ़्फ़ुज़ात हैं क्योंकि ये मुतालबात अब तक जो है वो हुकूमत की जानिब से पूरे नहीं किए गए हैं। जी ठीक है, बहुत शुक्रिया आपका मोहम्मद अशद, आप हमें तफसीलन अपडेट कर रहे थे।